the bell icon. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा महकमा माल में अपने शजरे नस्ब की तहकीक और कौम की तस्दीक का फुल प्रूफ तरीक़ाकार। नाज़रीन, महकमा माल में अपने शजरे नस्ब की तहकीक के लिए हर बंदा अपने आबा व अजदाद की ज़मीन का खसरा नंबर लेकर, अगर खसरा नंबर नहीं मालूम तो मोज़े और यूनियन कौंसिल का बताकर भी रिकॉर्ड हासिल कर सकता है। अपने ज़िले के महकमा माल ऑफिस में जाएँ। ये ऑफिस ज़िले कचहरियों में होता है और जहाँ कदीम रिकॉर्ड होता है उसको मुहाफ़िज़ खाना कहा जाता है। मुतलका मुहाफ़िज़ खाने से अपना 1872, 1880 या 1905 का रिकॉर्ड बंदोबस्त निकलवाएं। 1872, 1880 या 1905 में अंग्रेज ने जब मर्दमशुमारी की तो अंग्रेजों को किसी कौम से कोई गर्ज न थी। हर एक गांव में जिरगा बैठता जिसमें पटवारी, गर्दावर, चौकीदार, नंबरदार, जेलदार इस जरगे में पूरे गांव को बुलाता। हर एक खानदान का इंदराज जब बंदोबस्त में किया जाता तो उससे उसकी कौम पूछी जाती और वो जब अपनी कौम बताता तो फिर ऊंची आवाज में गांव वालों से तस्दीक की जाती। इसके बाद इसकी कौम दर्ज होती। नाज़रीन, याद रहे इस वक्त कोई शख्स अपनी कौम तब्दील नहीं कर सकता था, बल्कि जो कौम होती वही लिखवाता था। नाई, मोची, कमार, तरखान, लोहार, चमियार, तुर्क, डोंड, सराड़ा, तेली, कुरैशी, सैयद, एवान, शेख, जाट, अराई, राजपूत, गुज्जर, मुगल, खटक, तनोली, अब्बासी, जदून, तरीन, भट्ट वगैरह और दीगर बेशुमार अक़वाम इन बंदोबस्त में दर्ज हैं। अपने ज़िले के महकमे माल में जाकर इस बात की तस्दीक भी करें और अपना शजरे नस्ब वसूल भी करें। वही आपके पास आपकी कौम का सबूत है, ख्वाह आप किसी भी कौम में से हैं। अगर आपके बुजुर्गों के पास ज़मीन थी तो उनका शजरे नस्ब ज़रूर दर्ज होगा। नाज़रीन, हिंदुस्तान में सरकारी सतह पर ज़मीन के इंतज़ाम और इंसराम की तारीख सदियों पुरानी है, जो शेर शाह सूरी से लेकर अकबर आज़म और अंग्रेज सरकार से लेकर आज के दौर तक फैली हुई है। पंजाब में अंग्रेज हुक्मरानों ने महकमा माल का मौजूदा निज़ाम 1848 में मुतारफ कराया। महकमा माल के रिकॉर्ड की इब्तदाई तैयारी के वक्त हर गांव को रेवेन्यू स्टेट करार देकर उसकी तफसील, उस गांव के नाम की वजह, उसके पहले आबाद करने वाले लोगों के नाम, कौमियत, आदात व खसाइल, उनके हकूक़ मलकियत हासिल करने की तफसील, रस्म व रवाज, मुश्तरका मफादात के हल की शराइत और हुकूमत के साथ गांव के मामलात तय करने जैसे कानून का तज़किरा, ज़मींदारों, ज़राअत पेशा, गैर ज़राअत पेशा, दस्तकारों, पेश अमामों तक के हकूक़ व फ़राइज़, इन्हीं फसलों की काश्त के वक्त शरअ अदायगी अजनास और फिर नंबरदार, चौकीदार के फ़राइज़ व ज़िम्मेदारियाँ, हत्ता के गाँव के जुमला मामलात के देही दस्तूर के तौर पर दस्तावेज़, शर्त वाजिबुल अर्ज़ तहरीर हुई, जो आज भी रेवेन्यू रिकॉर्ड में महफूज हैं। जब महकमे का आगाज हुआ तो सबसे पहले जमीन की पैमाइश की गई। साबिक पंजाब के जिला गढ़गावा, करनाल वगैरह से बदूम मशीनरी और जदीद आलात पैमाइश जमीन शुरू करके जिला अटक दरियाए सिंध तक इस एहतियात और अर्क रेजी से की गई कि दरमियान में तमाम नदी नाले, दरिया, रस्ते, जंगल, पहाड़, खाइयाँ, बंजर आबादियाँ वगैरह माप कर पैमाइश का इंदराज हुआ। हर गांव की हदूद के अंदर जमीन के जिस कदर टुकड़े जिस शक्ल में मौके पर मौजूद थे उनको नंबर खसरा अलाट किए गए और फिर हर नंबर के गिर्द जुमला अतराफ में पैमाइश करम के हिसाब से दर्ज हुई। इस पैमाइश को रिकॉर्ड बनाने के लिए हर गांव की अहम दस्तावेज फील्ड बुक तैयार हुई। जब रेवेन्यू स्टेट कायम हो गई तो इसमें नंबर खसरा तरतीबवार दर्ज करके हर नंबर खसरा की पैमाइश 4 अतराफ जो करम के हिसाब से बरामद हुई थी दर्ज करके उसका रकबा मसाहत के फार्मूला और असूलों के तहत वज़ा करके इंदराज हुए। नाज़रीन, इस किताब में मलकीती नंबर खसरा के अलावा गाँव में मौजूद शामलात, सड़कें, रास्ते, कब्रिस्तान, बन वगैरह जुमला अराजी को भी नंबर खसरा अलाट करके उनकी पैमाइश तहरीर करके अलग अलग रकबा बरामदा का इंदराज किया गया। अक्सर खसराजात के वतर अमूद के इंदराज बराए सेहत रकबा भी दर्ज हुए। फिर इसी हिसाब से ये रकबा बसूरत, मरना, कनाल, एकड़, मुरब्बा और गांव, तहसील, जिला और सूबाजात का कुल रकबा अखज़ हुआ। इस दस्तावेज की तैयारी के बाद उसकी 100% सेहत पड़ताल का काम तहसीलदार और अफसरान बाला की जानिब से हुआ था। इसका नक्शा मसावी हाय की सूरत आज भी मुतलका तहसील ऑफिस और जिले मुहाफ़िज़ खाना में मौजूद है, जिसकी मदद से पटवारी कपड़े पर नक्शा तैयार करके अपने दफ्तर में रखता है। जब नया बंदोबस्त अराजी होता है तो नई फील्ड बुक तैयार होती है। नाज़रीन, इस पैमाइश के बाद हर रेवेन्यू स्टेट के मालकान करार पाने वालों के नाम दर्ज हुए। उन लोगों का शजरा नस्ब तैयार किया गया और जिस हद तक पुश्त मालकान के नाम सही मालूम हो सके उनसे उस वक्त के मालकान का नस्ब मिलाकर उस दस्तावेज को मसाली बनाया गया, जो आज भी इतनी मौसर है
کہ کوئی بھی اپنا شجرہ یا قوم تبدیل کرنے کی کوشش کرے مگر کاغذات مال کا ریکارڈ کسی مصلحت سے کام نہیں لیتا۔ تحصیل یا ضلعی محافظ خانے تک رسائی کی دیر ہے، یہ ریکارڈ پردادا کے بھی پردادا کی قوم، کسب اور سماجی حیثیت نکال کر سامنے رکھ دے گا۔ بہرحال یہ موضوع سخن نہیں، جوں جوں مورث فوت ہوتے گئے ان کے وارثوں کے نام شجرے کا حصہ بنتے گئے۔ یہ دستاویز جملہ معاملات میں آج بھی اتھارٹی کی حیثیت رکھتی ہے اور وراثتی مقدمات میں بطور ثبوت پیش ہوتی ہے۔ نیز اس کے ذریعے مالکان اپنی کئی پشتوں کے ناموں سے آگاہ ہوتے ہیں۔ ناظرین، شجرہ نسب تیار ہونے کے بعد مالکان کا ریکارڈ ملکیت سے جمع بندی کہتے ہیں اور اب اس کا نام رجسٹر حقداران زمین تبدیل ہوا ہے وجود میں آیا۔ خانہ مالکیت میں مالکان اور خانہ کاشت میں کاشتکاروں کے نام، نمبر کھیوٹ، خطونی، خسرہ، اکیلا، مربع اور ہر ایک کا حصہ تعدادی اندراج ہوا۔ ہر 4 سال بعد اس دوران منظور ہونے والے انتقالات، بے رہن، ہبہ، تبادلہ، وراثت وغیرہ کا عمل کر کے اور گزشتہ 4 سال کی تبدیلیاں از قسم حقوق ملکیت، کاشتکار کی تبدیلی، رجسٹر گرداوری کی تبدیلی یا زمین کی قسم کی تبدیلی وغیرہ کا اندراج کر کے نیا رجسٹر حقداران تیار ہوتا ہے اور اس کی ایک نقل ضلعی محافظ خانہ میں داخل ہوتی ہے۔ اس دستاویز کے نئے اندراج کے لیے انتہائی منظم اور اعلیٰ طریقہ کار موجود ہے۔ اس کی تیاری میں جہاں حلقہ پٹواری کی ذمہ داری مسلمہ ہے، وہاں گرداور اور حلقہ آفیسر ریونیو 100% پڑتال کر کے نقائص برآمدہ کی صحت کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ ضابطے کے مطابق افسران مذکور کا متعلقہ گاؤں میں جا کر مالکان کی موجودگی میں اس کے اندراج کا پڑھ کر سنانا اور اغلاط کی فہرست جاری کرنا ضروری ہے، جن کی درستی کا پٹواری ذمہ دار ہوتا ہے۔ آخر میں تحصیلدار سرٹیفکیٹ جاری کرتا ہے کہ اب یہ غلطیوں سے مبرہ ہے۔ ناظرین، رجسٹر حقداران زمین کے ساتھ رجسٹر گرداوری بھی تیار ہوتا ہے، جس میں 4 سال کے لیے 8 فصلات کا اندراج کیا جاتا ہے۔ مارچ میں فصل ربیع اور اکتوبر میں فصل خریف مطابق ہر نمبر خسرہ موقع پر جا کر پٹواری مالکان اور کاشتکاران کی موجودگی میں فصل کاشتہ اور نام مالک، حصہ بقدر اراضی اور نام کاشتکار کا اندراج کرتا ہے۔ ہر فصل کے اختتام پر ایک گوشوارہ فصلات برآمدہ تیار کر کے اس کتاب کے آخر میں درج کیا جاتا ہے کہ کون سی فصل کتنے ایکڑ سے کتنی برآمد ہوئی۔ اس کی نقل تحصیل کے علاوہ بورڈ آف ریونیو کو بھجوائی جاتی ہے، جس سے صوبے اور ملک کی آئندہ برآمدہ اجناس کا تخمینہ لگایا جاتا ہے۔ ناظرین، اس رجسٹر میں نہری اور بارانی علاقوں کی موقع کی مناسبت سے اقسام زمین، نہری، میرا، رکڑ، بارانی، اول، بنجر، کھندر وغیرہ کے علاوہ روہڑ، بن، سڑکیں، رستہ جات، قبرستان، عمارات اور مساجد وغیرہ بھی تحریر کی جاتی ہیں۔ یہ رجسٹر ریونیو کی اہم دستاویز ہے اور مطابق قانون اس کی جانچ پڑتال گرداور سے لے کر ڈپٹی کمشنر تک موقع پر کر کے نتائج تحریر کرنے کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ رجسٹر انتقالات میں جائیداد منتقلہ کا اندراج کیا جاتا ہے۔ اس میں نام مالک جس کے نام جائیداد منتقل ہوئی، گواہان، نمبر کھیوٹ، خسرہ، مربع، حصہ منتقلہ، زر سمن، پٹواری مفصل تحریر کرتا ہے۔ گرداور جملہ قوائف تصدیق کرتا ہے اور ریونیو آفیسر بوقت دورہ پتی داران، نمبرداران کی موجودگی میں تصدیق کر کے فیصلہ کرتا ہے۔ پرت پٹواری پر حکم لکھتا ہے اور پرت سرکار برائے داخلہ تحصیل دفتر ہمراہ لے جاتا ہے۔ کاغذات مال متذکرہ کے علاوہ بھی کئی دستاویزات ہوتی ہیں جن سے جملہ ریکارڈ آپس میں مطابقت کرتا ہے اور غلطی کا شائبہ نہیں رہتا۔ جو کاغذات ہر وقت استعمال میں رہتے ہیں ان کا مختصر تذکرہ کیا گیا ہے، ورنہ پٹواری کے پاس ایک لال کتاب بھی ہوتی ہے جس میں گاؤں کے جملہ قوائف درج ہوتے ہیں، جیسے اس گاؤں کا کل رقبہ، مزروعہ کاشتہ، غیر مزروعہ بنجر، فصلات کاشتہ، مردم شماری کا اندراج، مال شماری جس میں مویشی ہر قسم اور تعدادی نر، مادہ، مرغیاں، گدھے، گھوڑے، بیل، گائے، بچڑے، غرض کیا کچھ نہیں ہوتا۔ جس طرح یہ محکمہ بنا اور اس کے قواعد و ضوابط بنائے گئے اور متعلقہ اہلکاران و افسران کی ذمہ داریاں مقرر ہوئی تھیں، اگر ان پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے تو اس سے بہتر نظام زمین کوئی نہیں۔ یہ نظام انگریز کے دور میں بہترین اور 1964-65 تک نسبتاً بہتر چلتا رہا۔ ناظرین، آج کی یہ ویڈیو ہماری اگر پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک کیجیے گا۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔